और खास तौर पे महमूद भाई से मेरी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी दोस्ती भी है और एक प्यार का रिश्ता भी है। कहाँ है ये यहाँ पे मौजूद है और इंग्लैंड में इन्होंने मुझसे वक्त लिया है इस खूबसूरत प्रोग्राम के लिए। और जिस तरह अभी माशाल्लाह मदीने से आए मुसाफिर भी उमरा शरीफ से आए हैं, तो जाफर साहब जब माशाल्लाह अपनी गुफ्तगू फरमा रहे थे तो मैंने भी इनको ये बताया कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी अभी उमरा शरीफ की सारा हासिल करके वापस ही आया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और ये दुआ है आप सब आने वालों के लिए। मुझे आज बड़ी खुशी हुई जब मैंने पहला फ्लैक्स देखा, जब मैंने डिजाइन देखा, बहुत खुशी हुई कि आज उमरे के जो टिकट है वो सिर्फ टिकट नहीं है बाबा पैकेज है। क्योंकि यार टिकट तो बहुत महंगे हो गए, पैकेज की और ज्यादा बात है और ज्यादा उसका एक माशाल्लाह। अगर आपको आज मिल रहा है पैकेज तो उसकी करम बाला करम बात है। अल्लाह ताला आपको बार बार मक्के और मदीने की बार हाजिरी अता फरमाए। जितने भी इस फैमिली के चश्मो चरा में हम बैठे हैं अल्लाह ताला सब पे अपना खास करम फरमाए। और फिर से मशहूर हूँ तमाम साहबजादगान जो बाबा मोहम्मद हयात अले रहमा की खूबसूरत फैमिली से हैं, अल्लाह ताला सबकी इस काविश को कबूल मंजूर फरमाए। और मुझसे पहले आपने खूबसूरत रूह परवर गुफ्तगू माशाल्लाह हजरत अल्लामा मौलाना जाफर कुरैशी साहब से सुनी है, अल्लाह ताला इनकी भी हाजिरी को अपने बारे में कबूल मंजूर फरमाए। इन्होंने बहुत सारे आशिकों की आंखों का वजू करवाया है, अल्लाह इन आंसुओं का सदका हम सबको हजरत अब्दुल रहमान जामी अलैहि रहमा का फैजान अता फरमाए और हमें भी मदीना पाक की बाद हाजिरी अता फरमाए। तो जिसने मदीना शरीफ की हाजिरी की नियत की है कि आज इस महफिल से टिकट क्या पूरा पैकेज लेके जाना है, वो जरा आका की बारगाह में ऊंची आवाज से हदिया दुरूद सलाम पेश करेगा। बल्कि पढ़िए पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्लि अला अल्लाह उनकी भी दर्जात बुलंद फरमाए। आज की महफिल उनके सारे सवाब की नियत से भी है, तो जरा जब दुरूद पढ़े तो इन नेक हस्तियों को लाजमी याद रखें कि जो कुछ पढ़ रहे हैं आज इनकी बारगाह में हमें इशारा करना है। कोई लब्ज खामोश ना रहे, मेरा यकीन ये कहता है कि जिस वली कामिल की बारगाह में आज आप आए हैं, आज किसी आशिक के लिए इस बाबे का हाथ उठ गया और दुआ दे दी कि अल्लाह इसको मदीने बुला ले, अल्लाह इसको मदीने का पैकेज अता फरमा दे, तो आज पे कर्म हो जाएगा। तो जरा ऊंची आवाज से मिलकर दुरूद पाक पढ़ना है। पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदी छोड़ी पा
قسم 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 Ta ta ta.
ان آنکھوں کو بھی روح مصطفیٰ کی زیارت عطا فرما دونوں ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے کہ مہر علی اس کی طرف سے فرمائش ہے بہت ہی خوبصورت قصیدہ ہے جس طرح حضرت عبد الرحمن جابی رحمہ کی کلام حضرت میں پڑے ہیں یہ جو قصیدہ ہے یہ بھی حضور کو بڑا ہی پسند ہے اور آقا نے اپنی بارگاہ میں اس کو قبول کیا ہے قبول فرمایا ہے بات بہت پیاری ہے آقا کی آمد کی گھڑیوں کا وقت ہے وہ وقت کیسا وقت ہے جس کو بات سن کے لطف آئے وہ سبحان اللہ کہہ سکتا ہے سحر کا وقت تھا معصوم کے لیا مسکراتی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے سحر کا بس تھکا سر پنیا سوس کو رانگی ہمائی خیر مائن کے درانے کے درانے ابھی جبریل اترے دین اب اللہ کے نمبر سے حکمت سے صدا لیے اب اللہ یہ اپتر سے مفارد گوش بارد گوش رو شریف سلے اس عقیدے کو بیان کرنا ہے
یہ عاشقوں کا عقیدہ ہے یہ صحابہ کا عقیدہ ہے یہ ایمان والوں کا عقیدہ ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے آقا کی عظمت پہ فدا ہو کے نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی Hey, boy.
مدینے چلے میں جس کو مدینے جانا ہے جو چاہتا ہے کہ میرا پیکج نکل آئے پہلا نام میرا نکل آئے وہ دونوں ہاتھ بلند کرے گا دیکھتا ہوں کس کس کا ذکر کر رہا ہے مدینہ شریف جانے کا ہاتھوں کو بلند کر کے لہرا کے کہے گا آؤ مدینے چلے جس نے مدینے جانا مدینے چلے
ياد رکھو اگر پڑ گئی نظر جتن خالی سنگ جا ہر جائے تاجدار پر ہو نگاہ کرے تاجدار پر ہو حضور نے اس کو جمال کا ذکر سن کے ہر بندہ ہر بندہ تو ہم چاہ کے بلند کر کے کہے گا سبحان اللہ ہاں میرے رے آقا حسن و جمال سب سب Allah, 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 Allah
کچھ کچھ مجھے پلے پلے رحمت دا دریا الہی ہر دم مگنا تیرا جے جے قطرہ بخشے مرزو کم بن جاوے میرا آخری وری جو چاہندا کہ اج چولی چ میرا رب سونا رب عمر دا ٹکٹ پا دے ایک وری ذرا تما ہتھاں نو بلند کرنا ہے مزہ آ جاوے
لاہور تک میں نوے محبت یاد روے دو ہاتھوں بلند کر کے میری چھولی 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 چھولی